बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ ज़ैन अली। नाज़रीन इकराम, अफ़गानिस्तान के अंदर भारत की बहुत ज़्यादा कमबख्ती आई हुई है। कल मैंने एक वीडियो की थी और आपको बताया था कि सलमा डैम जो भारत की सरमायाकारी हुई हुई थी, तकरीबन $300 मिलियन की, 3 अरब रुपए की इन्वेस्टमेंट थी, सरमायाकारी थी अफ़गानिस्तान के अंदर। इंडिया अफ़गान फ्रेंडशिप डैम बना था, उसके ऊपर अफगान जंगजूज ने हमला किया था। ये मामला शुरू हुआ है तकरीबन पिछले 15 दिन से, जब अफगान जंगजूज जो हैं वो भारतीय सरमायाकारी, भारतीय सिफारत खानों पर और भारतीय सिफारती अमले पर हमले कर रहे हैं। लेकिन आज जो खबर मैं आपको बताने जा रहा हूं, जो डेवलपमेंट अफगानिस्तान से आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, वो पुरानी तमाम डेवलपमेंट्स, तमाम हमलों से मुख्तलिफ है। चूंकि नरेंद्र मोदी की हुकूमत, भारतीय सरकार खुद ये सोच भी नहीं सकती थी कि अफगान जंगजूज ऐसा हमला, ऐसा अमल, भारतीय सिफारती अमले और वो अमला जो भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के लिए अफगानिस्तान के अंदर काम करता है, उस पर ये इस तरह का भयानक हमला कर देंगे। जी हां, भयानक हमला, वो भयानक हमला जो नरेंद्र मोदी की सरकार खुद सोच नहीं सकती थी, अफगान जंगजूज ने वो कर दिया है। इस वक्त तकरीबन 3000 सिफारती अमले के एहलकार जो हैं वो अफगानिस्तान के अंदर काम कर रहे हैं, भारतीय सफारती अमले के, यानी भारत के जो डिप्लोमेट्स हैं। लेकिन आपने ये याद रखना है कि ये जितने भी 3000 सिफारती अमले के एहलकार हैं, यानी जो डिप्लोमेट्स हैं जो अफगानिस्तान के अंदर भारत के लिए काम करते हैं, ये सारे रॉ के मुलाजिम हैं। उसकी वजह यह है कि भारतीय खुफिया एजेंसी ने वो लोग अफगानिस्तान के अंदर डिप्यूट किए हुए हैं जो कि अफगानिस्तान की सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल करते थे। चूंकि अफगानिस्तान के अंदर जो भारतीय सिफारती मिशन है, यानी जो डिप्लोमेटिक मिशन है, उसका मिशन ही एक है कि पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो अफगानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल करना है। इस वजह से मैं ये बात कर रहा हूं कि भारत के 3000 खुफिया एजेंसी के जासूस, भारत के 3000 जासूस जो हैं वो इस वक्त अफगान जंगजूस के कब्जे में हैं, उनकी कैद में आ चुके हैं। ये डेवलपमेंट, ये खबर बहुत बड़ी है जो अफगानिस्तान से मिल रही है, और मैं इसका इजहार नहीं कर रहा। भारत का अपना मीडिया, भारत के अपने मिनिस्टर फॉर स्टेट फॉर एक्सटर्नल अफेयर्स ने लोकसभा में खड़े होकर ये कहा है, यानी उनकी जो पार्लियामेंट है, जिस तरह हमारे यहाँ नेशनल असेंबली है, अपर हाउस पार्लियामेंट जो है, लोकसभा में खड़े होकर ये कहा है कि हम अपने सिफारती अमले का ख्याल रखेंगे। लेकिन हो ये रहा है कि इससे पहले कंधार में जो भारतीय सफारत खाना था, उस पर अफगान जंगजूज ने कब्जा किया और भारतीय सिफारती अमले को एक रात की तारीकी में जो है भारत के 2 तैयारों ने, C-130 2 तैयारों ने फिल फॉर जो है उस डिप्लोमेटिक जो अमला था उसको निकाला था वहाँ से, और उसी दौरान एम्यूनेशन भी छोड़ के गए थे। तकरीबन 40 टन एम्यूनेशन छोड़ी थी। लेकिन अब चूंकि अफगान जंगजूज पहुँच गए हैं काबुल, और काबुल में एम्बेसी है भारत की, काबुल में सबसे बड़ा सिफारत खाना है भारत का, उस सिफारत खाने पर अब होने जा रहा है हमला। और ये जो 3000 डिप्लोमेटिक एम्प्लॉयज हैं भारत के, सिफारती अमले के एहलकार हैं जो कि रॉ के लिए भी काम करते हैं, चूंकि इनका डिप्लोमेटिक मिशन वहाँ पर खुफिया मिशन है, उन एहलकारों को करने जा रहे हैं अफगान जंगजूज अपनी कैद में। ये मैं नहीं कह रहा, ये भारत के अपने मिनिस्टर कह रहे हैं। पहले आप खबर देखें, उसके बाद मैं आपको बताता हूं कि ये मामला शुरू कहां से हुआ था। कल सलमा डैम पर अटैक हुआ, आज ये भारतीय जासूसों को अफगान जंगजूस कैद करने जा रहे हैं। तो भारत की ये कमबख्ती आई क्यों है अफगानिस्तान के अंदर, खबर जरा आप मुलाहिजा फरमा लें। टेकिंग मेजर्स टू इंश्योर सेफ्टी ऑफ इंडियन नेशनल्स इन अफगानिस्तान सेंटर, मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर एक्सटर्नल अफेयर्स मुरलीधरन, लोकसभा जो इनकी पार्लियामेंट है, लोकसभा अपर हाउस, वहाँ पर खड़े होकर ये जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर एक्सटर्नल अफेयर्स हैं मुरलीधरन, इन्होंने ये बात की है जनाबे वाला कि हम अपने नेशनल्स की हिफाजत करेंगे अफ़गानिस्तान के अंदर। अब इनके नेशनल जो हैं
ان کی تعداد اس وقت تقریباً 3000 ہیں جو ڈپلومیٹک عملہ ہے، بھارت کی امبیسی کے اندر کام کر رہا ہے کابل میں۔ ہونے یہ جا رہا ہے کہ اب افغان جنگجوز نے ٹارگٹ کر لیا ہے کہ انہوں نے بھارت کو نہیں چھوڑنا۔ یہ معاملہ شروع ہوا تھا ناظرین کرام جب نریندر مودی نے بھارت کی جانب سے مذاکرات کی کوشش کی تھی افغان جنگجوز کے ساتھ۔ بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر جو ہیں وہ مختلف دوروں پر گئے تھے، مختلف ممالک کے دورے کیے تھے کہ صرف یہ کوشش کی جائے کہ افغان جنگجوز کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں، ان کے ساتھ ٹیبل پر بیٹھا جائے اور ان کو اس بات پر آمادہ کیا جائے کہ بھارت کی جو پریزنس ہے وہ افغانستان کے اندر جائز رہے گی، افغانستان کے اندر جاری رہے گی۔ جب افغان جنگجوز نے انکار کیا تو بھارت نے اپنے سفارتی عملے کو جب قندھار سے لینے کے لیے اپنے 2 طیارے بھیجے تو 40 ٹن ایمونیشن بھیج دی، اسلحہ بھیج دیا، ویپن بھیجا، اور وہ ویپن اس وجہ سے بھیجا کہ افغان فورسز یہی ویپن افغان جنگجوز کے خلاف استعمال کریں گے۔ اس کے بعد 2 دن بعد یہ ہوا کہ افغان جنگجوز کا علاج کیا جا رہا تھا افغانستان کے شہر ہلمند کے ایک ہسپتال میں، آریانہ ہسپتال میں، وہاں پر بھارتی طیاروں نے کی بمباری۔ اس کا انکشاف بھی افغان جنگجوز کے اپنے ایک اخبار نے اور بھارتی میڈیا نے کیا کہ جو بمباری کی گئی جن طیاروں کو استعمال کرتے ہوئے وہ بھارتی ساختہ تھے۔ اس کے بعد سے لائن ڈرا کر لی افغان جنگجوز نے کہ اب بھارت کی خیر نہیں ہے۔ 3 دن بعد ہم نے دیکھا کہ حملہ ہوا سلما ڈیم پر۔ $300 ملین کا پروجیکٹ ہے بھارت کا جس کے اوپر افغان جنگجوز نے حملہ کیا اور سلما ڈیم کا ایک میجر حصہ تباہ کر دیا۔ اس کے بعد اب جو سفارتی عملہ ہے کابل میں ان کو پکڑنے جا رہے ہیں افغان جنگجوز۔ اسی وجہ سے بھارت کے اپنے منسٹر فور اسٹیٹ افیئرز وہ یہ ایکسٹرنل اسٹیٹ افیئرز وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب والا ہم اپنے سفارت کاروں کی سفارتی عملے کی حفاظت کریں گے۔ حالانکہ افغان جنگجوز کے ڈر سے پہلے قندھار میں جو بھارتی سفارت خانہ تھا اس کے اندر جتنے امپلائیز تھے ان کو رات کی تاریکی میں نکالا تھا، ڈر گئے تھے افغان جنگجوز کے حملے سے۔ اور اب چونکہ افغان جنگجوز افغانستان کے صدارتی محل کے قریب پہنچ گئے ہیں، اشرف غنی کے گھر کے قریب پہنچ گئے ہیں، تو بھارت کا سفارت خانہ، بھارت کی ایمبیسی کیسے محفوظ رہے گی؟ اس وجہ سے یہ میں آپ کو بہت بڑی ڈیولپمنٹ بتا رہا ہوں کہ اس وقت 3000 ڈپلومیٹک لوگ جو ہیں، ڈپلومیٹس جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں افغانستان کے شہر کابل میں بھارت کی جانب سے۔ ان 3000 لوگوں کو اپنی جان کا خطرہ ہو چکا ہے۔ ان 3000 لوگوں کو آج کل کسی بھی وقت جو ہے وہ افغان جنگجوز جو ہیں وہ قید کر لیں گے اور اپنے قبضے میں لے لیں گے، چونکہ اس سے پہلے ان کی جو سرمایہ کاری ہوئی ہے اس کے اوپر حملے شروع ہو گئے ہیں۔ اب باری ہے افغان جنگجوز کی جانب سے بھارتی سفارتی عملے کی۔ اس حوالے سے کوئی بھی ڈیولپمنٹ افغانستان سے میرے تک پہنچے گی، میری ٹیم تک پہنچے گی، ہم آپ کو فل فور بتائیں گے۔ اس چینل کا ضرور خیال رکھیے گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔